खैबर पख्तूनख्वा के 13 अजला में बल्दियाती इंतखाबात के लिए री पोलिंग जारी। वोटिंग का अमल शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। मजमूई तौर पर 500 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम। सबकी नजरें डीआई खान मेयर की नशिस्त पर। उमर अमीन गंडापुर, फैसल करीम कुंडी और कफील निजामी में कड़ा मुकाबला मुतवक्के। हुकूमती इत्तेहादियों को मनाने का मिशन। शहबाज शरीफ आज हुकूमती इत्तेहादी चौधरी बरादरान से मुलाकात करेंगे। ऑपोजिशन लीडर कौमी असम्बली तहरीक अदम एतमाद और सियासी सूरत हाल पर बातचीत करेंगे। ऑपोजिशन एहतसाब से बचने के लिए तहरीक अदम एतमाद लाना चाहती है। एक दूसरे के पेट फाड़ने के दावेदार फिर एक हो गए। शहबाज गिल की ऑपोजिशन पर तनकीद। वजीर मुमलिकत फारूक हबीब कहते हैं ऑपोजिशन चाहती है उनका रेट बढ़े। शहबाज शरीफ को जल्द सजा होगी। तमाम इत्तेहादी इमरान खान के साथ ऑपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद बुरी तरह नाकाम होगी। इदारों को अपनी अपनी हदूद में रहकर काम करना चाहिए। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की दुबई में पेरिस कॉन्फ्रेंस। वज़रा की रैंकिंग पर लबकुशाई से गुरेज। शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी की अच्छी कारकर्दगी की तारीफ। मुल्क में कोरोना के वार जारी। मजीद 41 अफराद की जान ले गया। अमवात की तादाद 29,772 हो गई। 24 घंटों में 3,206 अफराद में इस वायरस की तस्दीक। मुस्बत शरह 5.79% रही। NCOC के मुताबिक कोरोना से मुतासरा 1,623 मरीजों की हालत तशवीशनाक। लाहौर में फिजाई आलूदगी बरकरार। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर। आलूदगी की शरह 188 रिकॉर्ड। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में रायविंड, बहावलपुर, कराची भी नुमाया। हुकूमत आने वाले दिनों में अवाम के लिए बड़े पैकेज लाएगी। एहसास राशन प्रोग्राम मजीद सूबों में भी लाएंगे। वजीर खजाना शौकत तरीन का ऐलान। भारत में खतरनाक तरीन सतह पर पहुंच गया। मगरबी मीडिया और स्कॉलर्स भी मोदी सरकार की इस्लाम दुश्मनी पर चीख उठे। 25 करोड़ हिंदुस्तानी मुसलमान मजलूम अक़लियत में बदल गए। मोदी की कौम परस्त बीजेपी हुकूमत मुनज़्ज़म तरीक़े से भारत को हिंदू नस्ल परस्त बनाने लगी। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ मकबूजा फ़लस्तीन में इसराइल के इक़दाम से मिलती हैं। मारूफ मजहबी स्कॉलर प्रोफेसर नोम चुम्की ने भारत का चेहरा दुनिया पर बेनकाब कर दिया। इस्लाम का नारा बुलंद करने वाली बेटी मुस्कान को सलाम। भारतीय रियासत कर्नाटक में हिंदू इंतहा पसंदों के सामने डट जाने वाली बहादुर लड़की की तस्वीर दुबई में बुर्ज अल अरब पर डिस्प्ले कर दी गई। भारत में तेजी से फैलने लगा। कर्नाटक के बाद उत्तर प्रदेश और राजस्थान के तालीमी इदारों में भी तालबात को हिजाब और कॉलेजेस में दाखिले पर पाबंदी। मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट कॉलेज में बुर्का पहनने पर प्रिंसिपल ने रुखसाना नामी तालिबा को मुआफीनामा लिखने पर मजबूर कर दिया। अमेरिकी इदारे ने भारतीय हुकूमत की पॉलिसियों को मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए बरतानिया के शहर ब्रेडफोर्ड में कार रैली। आलमी बरादरी से मकबूजा कश्मीर में जुल्म और बर्बरियत रुकवाने का मुतालिबा। घरेलू खवातीन खुद को बेकार ना समझें, खाना बनाएं और वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड करके पैसा कमाएं। स्वीटी जी लाहौरी जिंदा मिसाल हैं। अंडा बनाने की वीडियो बनाकर बनी वीलॉगर, लाखों कमाने लग गए। आज PSL में 2 मैचेस खेले जाएंगे। पहले कराची किंग्स और पेशावर ज़ल्मी का मुकाबला होगा। दूसरा मार्का लाहौर कैलेंडर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान खेला जाएगा। गुज़श्ता रोज कोयटा ग्लैडिएटर्स ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को 5 विकेटों से शिकस्त दी। लोअर चित्राल के सियाहती मकाम मदक लश्ट में चौथे हिंदू कुश स्नो स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आगाज। खिलाड़ियों ने सलाहियतों के जौहर दिखाए। खेलों के मेले में पाकिस्तान में मुतय्यन कैनेडियन हाई कमिश्नर की खुसूसी शिरकत। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे खैबर पख्तूनख्वा के 13 अजला में बल्दियाती इंतखाबात के लिए री पोलिंग जारी है। पोलिंग का अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। मजमूई तौर पर 500 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। डीआई खान में मेयर की नशिस्त पर उमर अमीन गंडापुर, फैसल करीम कुंडी और कफील निजामी में कड़ा मुकाबला है।
ری پولنگ والے اضلاع میں پشاور، چارسدہ، نوشہرہ، خیبر، محمد، مردان، کوہاٹ اور کرک شامل ہیں۔ بنو، لکی مروت، ڈیرہ اسماعیل خان، بنیر اور باجوڑ بھی شامل ہیں۔ تحصیل بکا خیل میں بھی ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ ان اضلاع میں پہلے مرحلے میں ہنگامہ آرائی دیکھی گئی ہے۔ امیدواروں کی وفات کے باعث پولنگ روک دی گئی تھی۔ ایک اور اہم خبر ہے، افغانستان کو 50,000 ٹن بھارتی گندم اور ادویات فراہم کرنے کے لیے پاکستان اور بھارت کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے۔ رواں ماہ سے واہگہ اور تورخم کے راستے 7 ٹرکوں کے ذریعے افغانستان کو گندم کی منتقلی شروع کر دی جائے گی۔ اس بارے میں مزید ڈیٹیلز دیں گے ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد علی شیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی شیر، کیا تفصیلات ہیں مزید؟ جی بالکل، پاکستان اور بھارت کے درمیان 3 ماہ سے بہت ہی کرٹیکل قسم کے اعصاب شکن مذاکرات چل رہے تھے اور بھارت یہ چاہتا تھا کہ وہ افغانستان کو گندم 50,000 گندم فراہم کرے، لیکن اس کے لیے بھارتی ٹرک استعمال کیے جائیں۔ لیکن پاکستان نے یہ تجویز دی کہ جو افغانی ٹرک ہیں وہ استعمال کیے جائیں تاکہ افغانستان کے ٹرکوں کو اور ان سے جڑی معیشت کو ٹرانسپورٹیشن سے جو کرایہ ہے اس کا بھی فائدہ ہو اور گندم جو ہے وہ افغانستان کو مل بھی جائے۔ تو بالآخر جو ہے وہ پاکستان کا موقف جو ہے وہ ون ہوا ہے اور اب پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ معاہدہ طے پا گیا ہے۔ آخری اشرا 22 فروری یا اس سے چند دنوں کے اندر اندر جو ہے یہ گندم کی فراہمی شروع ہو جائے گی۔ اس ایگریمنٹ کو مستقبل کے لیے کسی چیز کے لیے بطور مثال استعمال نہیں کیا جا سکے گا۔ بھارت یہ نہیں کہہ سکے گا کہ فلاں معاہدے کے تحت آپ نے یہ کیا تھا تو لہٰذا ہم یہ چیزیں جو ہے افغانستان لے جانا یا لانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے وہ معاہدہ بطور مثال لیا جائے، تو ایسا نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا علی شیر۔ مہنگائی کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کریں۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے خلاف ٹیلی کام کمپنیز نے بھی اپنی آستینیں چڑھا لی ہیں۔ آن لائن ٹرانسفر اور ایزی لوڈ سمیت مختلف سروسز پر منمانے چارجز وصول کرنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ موٹر وے کے لیے استعمال ہونے والے ایم ٹیگ پر بھی خود ساختہ ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد سے زربین زہرا کی رپورٹ۔ منی بجٹ کے بعد ود ہولڈنگ ٹیکسز کے عوام پر اثرات آنا شروع ہو گئے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ 1,000 بھیجنے پر 10 روپے کی کٹوتی کی جا رہی ہے۔ ٹیکسز جس چیز پر بھی لگے پیسہ عوام کی جیب سے ہی جاتا ہے۔ ہر بندے کا اپنا اپنا ریٹ ہے، ایک کمپنی کا ریٹ نہیں ہے کہ میں نے اتنے آپ کو دینے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی 20 روپے لے رہا ہے 1000 کے پیچھے، کوئی 10 روپے لے رہا ہے۔ ریٹیلرز کا کہنا ہے کہ کمپنیوں نے کمیشن بھی ختم کر دیا، اضافی رقم نہ لیں تو دکانوں کے کرائے کہاں سے نکالیں۔ ریٹیلرز نے اضافی پیسے نہ دینے پر صارفین کو سروس دینے سے بھی انکار کر دیا۔ آن لائن ٹرانسفر میں تو کمیشن ختم کر دیا ہے انہوں نے، اور ظاہر سی بات ہے یہاں پہ لاکھوں روپے کرائے ہیں، ہم نے تو کرائے خرچے پورے کرنے ہیں، کسٹمر سے ہی لینے نا، گھر سے تو نہیں لے کے آنے۔ وہ پھر ہم اضافی ایکسٹرا چارجز لیتے ہیں کسٹمر سے، جس کی وجہ سے کسٹمر پہ برڈن بنتا ہے۔ کسٹمر آتا ہے تو وہ آ کر اس کو جب ہم ریٹ بتاتے ہیں یا کوئی اس کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ غلط ریٹ لگا رہے ہیں، ہمیں زیادہ پیسے آپ کمانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ موٹر وے کے لیے ایم ٹیگ ریچارج پر بھی ریٹیلرز نے خود ساختہ ٹیکسز عائد کر دیا۔ ایم ٹیگ کے 1,000 روپے تک کے ریچارج پر 20 روپے اضافی پیسے وصول کیے جانے لگے۔ عوام کا حکومت سے مطالبہ ہے کہ حالیہ ٹیکسز پر نظر ثانی کی جائے۔